हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि हज़रत सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के दिन आदम की तमाम औलाद का मैं सरदार होऊंगा, यानी सरदार होना सब पर साफ हो जाएगा। गो हकीकत में सरदार अब भी आप ही हैं और मैं इस पर फ़ख्र नहीं करता हूँ, बल्कि यह बयान हकीकत और नेमत का इजहार है और मेरे हाथ में हमद का झंडा होगा और मैं इस पर फ़ख्र नहीं करता हूँ। और उस दिन हर बनी आदम और इसके अलावा सब नबी मेरे झंडे के नीचे होंगे और ज़मीन में सबसे पहले मैं ज़ाहिर होऊंगा। दूसरी रिवायत में है कि हज़रत सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब क़यामत का दिन होगा तो मैं नबियों की आगे आगे होऊंगा और उन पर ख़तीब और सफ़ात करने वाला होऊंगा। यह बग़ैर फ़ख्र के बयान कर रहा हूँ। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि एक दावत में हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। एक दस्त बकरी का आपकी खिदमत में पेश किया गया। आपको दस्त पसंद था। उसमें से आपने अपने मुबारक दांतों से थोड़ा रखा और उस वक़्त इरशाद फरमाया कि क़यामत के दिन मैं सब इंसानों का सरदार होऊंगा। तुमको मालूम है इसके ज़ाहिर होने की क्या शक्ल होगी। फिर खुद ही जवाब में इरशाद फरमाया कि एक ही मैदान में अल्लाह ताला तमाम अगले पिछलों को जमा फरमाएंगे। देखने वाला सबको देखेगा और पुकारने वाला सबको सुनाएगा और सूरज उनसे करीब होगा। इसीलिए लोगों को ऐसी घुटन और बेचैनी होगी जो ताकत और बर्दाश्त से बाहर होगी। इस घुटन और बेचैनी की वजह से लोग आपस में कहेंगे कि जिस हाल और जिस मुसीबत में तुम हो, ज़ाहिर है क्या किसी ऐसे बुजुर्ग शख्स को नहीं खोजते जो तुम्हारे रब के दरबार में सिफारिश कर दे। फिर कुछ कुछ से कहेंगे कि तुम्हारे बाप आदम इसके अहल हैं, उनसे अर्ज़ करो। चुनाचे उनके पास जाकर कहेंगे कि ए आदम, आप अबुल बशर है। अल्लाह ने आपको अपने हाथ से पैदा फरमाया है और अपनी रूह आपके अंदर फूंकी और फरिश्तों को हुक्म दिया कि उन्होंने आपको सजदा किया और आपको जन्नत में ठहराया। क्या आप अपने रब से हमारे लिए सिफारिश नहीं कर देते? आप देखते नहीं हैं हम किस मुसीबत और किस परेशानी में हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम फरमाएंगे, यकीन जानो कि मेरे रब को आज इस कदर गुस्सा है कि इससे पहले न कभी हुआ और न इसके बाद कभी हरगिज़ इतना गुस्सा होगा। और यह हकीकत है कि मेरे रब ने मुझे पेड़ के पास जाने से रोका था जिसकी मुझसे नाफरमानी हो गई। नफसी नफसी नफसी, मुझे अपनी ही फ़िक्र है। तुम लोग मेरे अलावा किसी दूसरे के पास चले जाओ। ऐसा करो कि नूह अलैहिस्सलाम के पास पहुँचो और उनसे दरख्वास्त करो। इसीलिए हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के पास पहुँचेंगे और अर्ज़ करेंगे कि आप ज़मीन वालों की तरफ कुफ़ार को ईमान की दावत देने के लिए सबसे पहले रसूल थे। अल्लाह ने आपको शुक्रगुज़ार बंदा फरमाया। क्या आप नहीं देख रहे हैं कि हम किस मुसीबत में हैं और हमारा क्या बुरा हाल बना हुआ है? क्या आप अपने रब के दरबार में हमारे लिए सिफारिश नहीं कर देते? हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जवाब में फरमाएंगे, यकीन जानो मेरे रब को इतना गुस्सा है कि कभी ऐसा गुस्सा न इससे पहले हुआ न हरगिज़ कभी भी इसके बाद होगा। और यह सच है कि मैंने अपनी कौम के लिए बद्दुआ की थी। मुझे इस पर पकड़े जाने का डर है। नफसी नफसी नफसी, तुम लोग मेरे अलावा किसी और के पास पहुँच जाओ। ऐसा करो कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास जाओ। उसके बाद लोग हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आएंगे और उनसे अर्ज़ करेंगे कि आप अल्लाह के नबी और ज़मीन वालों में से चुने हुए अल्लाह के दोस्त हैं। हमारे लिए अपने रब के सामने सिफारिश फरमा दीजिए। आप देख ही रहे हैं कि हमारा क्या हाल बना हुआ है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उनको जवाब देंगे, यकीन जानो मेरे रब को आज इस कदर गुस्सा है कि न कभी ऐसा गुस्सा इससे पहले हुआ और न हरगिज़ कभी इसके बाद होगा। और यह सच है कि मैंने 3 झूठ बोले थे। गो दीनी मसलहत और दीनी ज़रूरत से हुए थे, लेकिन खौफ है कि कहीं मेरी पकड़ न हो जाए। यह फरमाकर इन 3 मौक़ों का जिक्र फरमाया जिनसे उसने
جھوٹ نکلا تھا۔ آخر میں حضرت ابراہیم علیہ السلام فرمائیں گے، نفسی نفسی نفسی، تم میرے علاوہ کسی اور کے پاس چلے جاؤ، ایسا کرو کہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس پہنچو۔ چنانچہ لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس پہنچیں گے اور ان سے عرض کریں گے کہ اے موسیٰ، آپ اللہ کے رسول ہیں، آپ کو اللہ نے اپنے پیغاموں کے ذریعے اور اپنے ساتھ ہم کلامی بات کرنے کے ذریعے لوگوں پر فضیلت دی، آپ اپنے رب کے سامنے ہماری سفارش کر دیجیے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا کیسا حال بنا ہوا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جواب دیں گے کہ یقین جانو کہ میرے رب کو آج اس قدر غصہ ہے کہ ایسا غصہ اس سے پہلے نہ ہوا، نہ ہرگز اس کے بعد کبھی ہوگا۔ یہ سچ ہے کہ میں نے ایک شخص کو قتل کیا تھا جس کے قتل کرنے کا خود کی طرف سے مجھے حکم نہ تھا۔ نفسی نفسی نفسی، تم لوگ میرے علاوہ کسی اور کے پاس جاؤ، ایسا کرو کہ عیسیٰ علیہ السلام کے پاس پہنچو۔ چنانچہ لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں گے اور ان سے عرض کریں گے کہ اے عیسیٰ، آپ اللہ کے رسول ہیں اور اس کا کلمہ ہے جسے اللہ نے مریم تک پہنچایا ہے اور اللہ کی طرف سے روح ہے۔ آپ نے گہواروں میں لوگوں سے بات کی، یہ آپ کے فضائل ہیں، آپ نے پالنہار کے دربار میں ہماری سفارش فرما دیجیے، آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ ہمارا کیا حال بنا ہوا ہے۔ وہ فرمائیں گے، یقین جانو میرے رب کو آج اتنا غصہ ہے کہ ایسا غصہ نہ اس سے پہلے ہوا، نہ ہرگز کبھی اس کے بعد ہوگا۔ یہاں پہنچ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کسی بھول کا ذکر نہیں فرمایا جس سے یاد کر کے وہ سفارش کا عرض کریں گے، بلکہ اس کے بعد یہ فرمایا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے، نفسی نفسی نفسی، اور یہ فرمائیں گے کہ میرے علاوہ کسی اور کے پاس چلے جاؤ، ایسا کرو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ۔ حضرت سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب میرے پاس لوگ آئیں گے اور کہیں گے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اللہ کے رسول ہیں اور نبیوں کے آخری نبی ہیں اور اللہ نے آپ کا سب کچھ بخش دیا، اپنے رب کے دربار میں آپ ہمارے لیے سفارش فرما دیجیے، آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ ہم کس بدحالی میں ہیں، اسی لیے میں روانہ ہو جاؤں گا اور عرش کے نیچے آ کر اپنے رب کے لیے سجدے میں پڑ جاؤں گا، پھر اللہ تعالیٰ مجھ پر اپنی وہ تعریفیں اور وہ بہترین ثنا کھولیں گے جو مجھ سے پہلے کسی پر نہ کھولی گئی تھی، پھر اللہ کا ارشاد ہوگا کہ اے محمد، سر اٹھاؤ اور مانگو، تمہارا سوال پورا کیا جائے گا، سفارش قبول کی جائے گی۔ چنانچہ میں سر اٹھاؤں گا اور اللہ کے دربار میں عرض کروں گا کہ اے رب، میری امت پر رحم فرما، اسی لیے مجھے ارشاد ہوگا کہ اے محمد، اپنی امت کے ان لوگوں کو جن پر کوئی حساب نہیں ہے جنت کے دروازوں میں سے دائیں دروازے سے داخل کر دو، اور اس دروازے کے علاوہ دوسرے دروازوں میں بھی وہ ساجی ہیں، یعنی ان کو یہ بھی اختیار ہے کہ اس دروازے کے علاوہ دوسرے دروازوں سے داخل ہو جائیں۔ اس کے بعد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قسم اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، جنت کے دروازوں کی اتنی بڑی چوڑائی ہے کہ ان کے دونوں کناروں کے درمیان جو فاصلہ ہے وہ اتنا لمبا ہے جتنا مکہ اور حجر کے درمیان کا راستہ ہے، یا فرمایا کہ جیسے مکہ اور بصرہ کے درمیان کا راستہ۔ دوسری روایت میں ہے کہ جسے روایت کرنے والے حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے صفات کا واقعہ بیان فرما کر آیت تلاوت فرمائی، عسیٰ ان یبعثک ربک مقاما محمودا، قریب ہے کہ آپ کا رب آپ کو مقام محمود میں سے کھڑا کرے گا۔ پھر فرمایا کہ یہ مقام محمود ہے جس کا وعدہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔